खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस यूहन्ना उसके 9वें बाब में मेरे पिछले मैसेज में हमने पढ़ा था पहली आयत से लेकर 12वीं आयत तक कि खुदावंद यीशु मसीह ने किस तरह से जन्म के अंधे को, जो पैदाइशी अंधा था, जो राह पर बैठकर भीख मांगता था, जो किसी को देख नहीं सकता था, सिवाय इसके कि वो अपनी लाचारी की वजह से, सिवाय इसके कि वो भीख मांग के अपना गुजारा कर सके, इसके अलावा वो कुछ नहीं कर सकता था। और खुदावंद यीशु मसीह ने किस तरह से मट्टी को थूका मट्टी पर और उसको साना, और खुदावंद यीशु मसीह ने उसकी आंखों पर वो मट्टी लगाई और उसे कहा कि जाके धो ले, और उसने जब धोया तो वो बीना हो गया और वो देखने लगा। उसके बाद में जब उसको रोशनी मिल गई, जब वो देखने लगा, तो फिर कुछ लोग जो उसको जानते थे, जो उसको भीख मांगते हुए देखते थे, जिस राह पर वो हमेशा बैठता था, जिन जिन रास्तों से वो गुज़र कर भीख मांगता था, तो वो लोग फिर उस अंधे शख्स को की इन्वेस्टिगेशन के लिए, उसकी जांच पड़ताल के लिए वो लोग उसे फरीसियों के पास लेके गए, जो कि मजहबी रहनुमा थे यहूदियों के, इसराइल में, जो कि उनके मजहबी रहनुमा, उनके आलम, उनके पास वो लेके गए उसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, इन्वेस्टिगेशन उनके थ्रू करवाने के लिए, उसकी जांच पड़ताल करवाने के लिए कि ये बंदा, ये जो शख्स है जो अंधा था, भीख मांगता था, और अब ये कैसे देख सकता है, अब इसकी आंखें कैसे वापस आ गई, और जिस शख्स ने इसको आंखें दी है, आया कि वो खुदा की तरफ से है, वो नबी है, या वो क्या है। तो मेरे अजीज़ों, मैं कलाम मुक़द्दस में से पढ़ूँगा, मुक़द्दस यूहन्ना उसके 9 बाब की 13वीं आयत से मैं पढ़ना शुरू करूँगा, और उसकी 13वीं आयत से, मुक़द्दस यूहन्ना 9 बाब उसकी 13वीं आयत से। लोग उस शख्स को जो अंधा था, लोग उस शख्स को जो पहले अंधा था, फरीसियों के पास ले गए। फरीसियों के पास लोग उस अंधे को लेके गए उसकी जांच पड़ताल करने के लिए, कि वो पहले अंधा था, अब कैसे देख सकता है। और जिस रोज़ यीशु ने मट्टी सान कर उसकी आंखें खोली थी, वो सब्बत का दिन था। वो सब्बत का दिन था मेरे अजीज़ों, जिस दिन खुदावंद यीशु मसीह ने मट्टी पर थूका और उस मट्टी को सान कर उसकी आंखों पर लगाया और उसकी आंखों से दी, जो जन्म का अंधा था उसकी आंखें खोली, तो वो सब्बत का दिन था। क्योंकि पुराने अहदनामे में हम देखते हैं मेरे अजीज़ों, हम पढ़ते हैं कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि सब्बत के दिन कोई नेकी बदी का काम ना करना। मेरे अजीज़ों, मैं ख़ास तौर पर आप पर ये इस भेद को खोलना चाहता हूँ। इस भेद से मुराद कि इस बात को बहुत ही क्लियर तरीके से आप पर ज़ाहिर करना चाहता हूँ, जो कि हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है, कि सब्बत का दिन जो था, इसमें कोई भी किसी किस्म का काम वो लोग नहीं करते थे, यहूदी और इसराइली। वो सिर्फ यहूदियों के लिए था। ये हुक्म जो था सिर्फ यहूदियों के लिए था, हमारे लिए नहीं है। क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि मेरा बाप सब्बत के दिन शुरू से लेकर जब से दुनिया बनी है आज तक काम करता आया है, और मैं भी बाप की तरह काम करता आया हूँ। मतलब कि लोगों को शिफा देना, मुर्दों को ज़िंदा करना, अंधों को आंखें देना, और लंगड़े और लूलों को शिफा देना, और बीमारों को शिफा देना, और तरह तरह की शिफायात, और हमेशा की ज़िंदगी लोगों को देना। मेरा बाप भी आज तक सब्बत के दिन में भी
खुदा बाप के लिए खुदा यीशु मसीह ने ये कहा और अपने लिए कहा। और खुदा यीशु मसीह ने पाक कलाम में बहुत सी जगहों पे हम पढ़ते हैं कि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि इब्ने आदम, खुदा का इकलौता बेटा, खुदा का बेटे के पास सब्बत के वो सब्बत का मालिक है। खुदा यीशु मसीह सब्बत का मालिक है। इसका मतलब ये है मेरे अजीज़ों कि वो हर चीज़ पर इख्तियार रखता है, वो सब्बत का भी मालिक है। और फरीसी और मजहबी रहनुमा जो इसराइल में थे, यहूदियों के एक्सक्यूज़ मी, वो खुदा यीशु मसीह के बहुत से मोजज़ात जो हैं खुदा यीशु मसीह ने सब्बत के दिन में किए, क्योंकि खुदा खुद एक मोजज़ा है। और खुदा के पास अगर कोई आए या खुदा किसी के पास जाए तो उसमें अगर किसी चीज़ की कमी हो या उससे कोई कमज़ोरी हो या बीमारी हो, तो खुदा अगर उसको विज़िट करे, खुदा अगर उसके पास आए, तो उसकी बीमारियां और कमी और कमज़ोरियां और जो चीज़ उसमें क्रिएशन में, उसकी पैदाइश में नहीं उसको मिली, तो खुदा वो भी उसको दे सकता है। हालेलुया, आमीन। और खुदा यीशु मसीह ने बहुत से मोजज़ात, बहुत से काम जो सब्बत के दिन में किए और आम दिनों में भी किए, क्योंकि खुदा यीशु मसीह के पास जो कोई भी आता था, हज़ारों की तादाद में लोग जो इत्मीद रखते थे, खुदा यीशु मसीह को जो छू लेते थे वो शिफा पाते थे। जिनको खुदा यीशु मसीह छूता था उनको शिफा देता था। आमीन। तो फरीसी जो हैं, जो यहूदियों के रहनुमा, जो कि मजहबी रहनुमा, जो कि बेइत्काद, जो कि खुदा के प्यार से खाली, खुदा के प्यार से खाली का मतलब ये है मेरे अजीज़ों कि जो खुदा की बख्शिश को नहीं जानते हैं, कि जो कि सिर्फ़ कलाम को, अगर पुराने अहदनामे को, अगर वो नबियों के सहीफ़ों को और तौरात को अगर वो पढ़ते भी थे, तो अपने तर्ज से, अपने तरीक़ा से, अपने तौर तरीक़ा से उसको पढ़ते थे और अपने तौर तरीक़ा से उस पर अमल करते थे और अपने तौर तरीक़ा से उस पर लोगों से अमल करवाते थे। और बहुत से लोगों को तो वो कोड़े लगवाते थे, अपने मजहबी जो टेंपल यानी कि सिनेगॉग से वो उनको ख़ारिज कर देते थे और उन पे तरह तरह के फतवे लगाते थे। और यहाँ तक कि हम आज भी दुनिया में देखते हैं कि कुछ लोगों को यहाँ तक कि कत्ल कर दिया जाता है और बाद में मजहबी रहनुमा उन पर जब फतवा लगाते हैं और उनको कत्ल कर दिया जाता है। बहुत से मुल्कों में, बहुत से मज़ाहिब में, बहुत से कौमों में, ईमानदारों में भी ऐसा देखने में, ऐसे फतवे तो नहीं लगाए जाते ईमानदारों में, लेकिन ये है कि हम जो खुदा के प्यार से खाली होते हैं, जो लोग, वो लोगों पर फतवे लगाते हैं, लोगों के गुनाह जो हैं उनको माफ़ नहीं करते हैं और खुदा की बख्शिश को नहीं जानते हैं। मेरे अजीज़ों, पाक कलाम में लिखा है, मुक़द्दस यूहन्ना उसके 3 बाब की 16वीं आयत में, कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। मेरे अजीज़ों, खुदा की मोहब्बत से जब लोग खाली होते हैं, वो सिर्फ़ मजहबी होते हैं। मजहबी इस तरह से होते हैं, वो सिर्फ़ फतवे लगाना जानते हैं, वो सिर्फ़ लोगों को सज़ाएं देना जानते हैं, वो सिर्फ़ लोगों के गुनाहों को कायम रखते हैं अपने दिलों में और उनको भूल नहीं सकते हैं और उनको नफ़रत की नज़र से देखते हैं। ये लोग होते हैं मेरे अजीज़ों, मजहबी लोग होते हैं जो खुदा की मोहब्बत से खाली होते हैं। क्योंकि पहला जो 10 हुक्मों में से पहला हुक्म है, उस हुक्म में वो हुक्म ऐसे है मेरे अजीज़ों कि तू अपने खुदा को सारे दिल, सारी जान, सारी अक्ल से, मोहब्बत से, उसकी परस्तिश करने से, खुदा को, उसकी मोहब्बत को जानने से उसकी परस्तिश कर, उसकी शुक्रगुजारी कर, उसकी मोहब्बत को जान और अपने सारे दिल, सारी जान और सारी अक्ल से उसको प्यार कर। खुदा के प्यार को जानना,
खुदावन किस तरह से खुदा ने दुनिया से मोहब्बत की और अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। उसने खुदावंद खुदा ने अपने बेटे को दुनिया में इसीलिए भेजा कि हमारे सारे गुनाहों को खुदावंद यीशु मसीह अपने ऊपर लेकर सूली पर जान दे, हमारी सज़ाओं को अपने ऊपर ले। इसी से हम जानते हैं खुदा की मोहब्बत। जो खुदा की मोहब्बत से खाली है वो किसी का इंसाफ नहीं कर सकता मेरे अजीज़ों, वो बेइत्तेकाद है मेरे अजीज़ों, वो खुदा की मोहब्बत को नहीं जानता मेरे अजीज़ों। और जब हम में खुदा की मोहब्बत नहीं होती है तो हम सच्चाई से वाकिफ़ नहीं हो सकते, और जब तक हम सच्चाई से वाकिफ़ नहीं होते तो हम आज़ाद नहीं होते हैं मेरे अजीज़ों। हमें सच्चाई से वाकिफ़ होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। खुदा की मोहब्बत हम में होना बहुत ज़रूरी है मेरे अजीज़ों। और ये जो फ़की और फरीसी, जो मज़हबी रहनुमा, जो कि उस अंधे शख्स की जो कि जांच पड़ताल करते हैं कि ये जन्म से अंधा था, और लोगों से उन्होंने सुना, गवाही दी लोगों ने कि ये जन्म का अंधा भीख मांगता था और अब इसकी आंखें कैसे खुल गई, ये कैसे देख सकता है। तो खुदा यीशु मसीह पर वो हमेशा फतवा यही लगाते थे। खुदा यीशु मसीह पर मेरे अजीज़ों, उनको खुदा यीशु मसीह को सूली पर देने से पहले यहूदियों का, मज़हबी रहनुमाओं का सिर्फ यही फतवा, 3 फतवे थे उनके मेरे अजीज़ों। एक उनका फतवा ये था खुदा यीशु मसीह के ख़िलाफ़ कि वो गुनहगारों के साथ ताल्लुक़ रखता है, गुनहगारों को अजीज़ रखता है, गुनहगारों के साथ बैठता उठता है और उनके साथ खाता और पीता है। क्योंकि मेरे अजीज़ों खुदा, और वो ये चीज़ उनको अच्छी नहीं लगती थी, जो कि खुदा के प्यार से खाली थे। जो लोग मज़हबी होते हैं, जो खुदा के प्यार से खाली होते हैं, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि बीमारों को तबीब की ज़रूरत है, यानी कि बीमारों को, जो शख्स बीमार है उसको डॉक्टर की ज़रूरत है। और जो अपने आप को तंदुरुस्त समझते हैं, जो फ़की और फरीसियों के जैसे जो अपने आप को रास्तबाज समझते हैं, जो अपने आप को तंदुरुस्त समझते हैं, उनको तबीब की ज़रूरत नहीं है। खुदा यीशु मसीह ने कहा, मैं रास्तबाजों के लिए नहीं बल्कि गुनहगारों के लिए आया हूँ। हालेलुया। जो अपने आप को रास्तबाज समझते हैं, खुदा यीशु मसीह ने कहा, मैं उनके लिए नहीं। जो अपने आप को पहले से ही रास्तबाज समझते हैं, जो अपने कामों की वजह से और अपनी ही तालीम की वजह से और अपने ही कानून की वजह से जो खुदा के प्यार से खाली हैं, जो अपने आप को रास्तबाज समझते हैं, मैं उनके लिए नहीं आया बल्कि गुनहगारों के लिए आया हूँ, जो मेरी बातें सुनते हैं, जो मेरे पीछे पीछे आते हैं, जो मेरे कलाम पर अमल करते हैं और जो मुझ पर ईमान लाते हैं कि मैं खुदा का इकलौता बेटा हूँ। मैं उनके लिए आया हूँ, मैं गुनहगारों के लिए आया हूँ। मेरे अजीज़ों, खुदा यीशु मसीह हम गुनहगारों के लिए आया, क्योंकि हर एक ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम हुए। हम सब गुनाह करते हैं मेरे अजीज़ों। अगर हम अपने आप को जांचें, हम हर कोई, हम में से हर कोई अगर अपने आप को जांचे तो हम बहुत से गुनाह करते हैं मेरे अजीज़ों, बहुत से झूठ बोलते हैं मेरे अजीज़ों। और खुदावंद यीशु मसीह सिर्फ दुनिया में इसीलिए आया था मेरे अजीज़ों, हालेलुया, कि वो गुनहगारों के लिए ही आया था, गुनहगारों को हमेशा की ज़िंदगी देने के लिए और उनके गुनाहों को माफ़ करने के लिए ही आया था। और जो अपने आप को रास्तबाज समझते हैं उनके लिए वो नहीं आया था मेरे अजीज़ों। जो समझते हैं कि हम हमारी अक्ल से और हमारी रास्तबाजी के वसीला से हम बच जाएंगे, हमेशा की ज़िंदगी हासिल करेंगे, वो उनके लिए नहीं आया था मेरे अजीज़ों, क्योंकि उन्होंने अपना दिल सख्त किया हुआ है मेरे अजीज़ों। आमीन। फिर फरीसियों ने भी उससे पूछा, तू किस तरह बीना हुआ? उसने उनसे कहा, उसने मेरी आँखों पर मट्टी लगाई, फिर मैंने धो लिया और अब बीना हो गया हूँ। उस शख्स ने कहा कि यीशु ने मेरी आँखों पर मट्टी लगाई और मैंने धोया और मैं देखने लगा, मैं बीना हो गया। बस बाज़ फरीसी कहने लगे, ये आदमी खुदा की तरफ से नहीं, क्योंकि सब्बत के दिन को नहीं मानता। मगर बाज़ ने कहा कि गुनहगार आदमी क्यों कर ऐसे मोजज़े दिखा सकता है? बस उनमें इख्तलाफ हुआ। बस बाज़ फरीसी कहने लगे,
یہ آدمی خدا کی طرف سے نہیں ہو سکتا کہ خدا یسوع مسیح کے بارے میں وہ کہنے لگے کہ یہ آدمی خدا کی طرف سے نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ سبت کے دن کو نہیں مانتا۔ میرے عزیزو، خدا یسوع مسیح خدا کا اکلوتا بیٹا جو کہ سبت کا مالک ہے، تو وہ یہ کہنے لگے فریسی کہ یہ شخص جو ہے، یہاں پر انہوں نے کہا، فریسی کہنے لگے یہ آدمی جو ہے یہ خدا کی طرف سے نہیں ہو سکتا۔ یہاں تک کہ انہوں نے اس کو یسوع بھی نے کہا، مسیح بھی نے کہا، اس کا بھی انکار کیا۔ یہ آدمی بالکل انہوں نے انکار ہی کر دیا، ہر طرح سے خدا یسوع مسیح کا انکار کر دیا، ہر طرح سے کہ یہ بندہ خدا کی طرف سے، یہ آدمی خدا کی طرف سے ہو ہی نہیں سکتا۔ لیکن ان میں اختلاف ہوا۔ بعض نے کہا کہ گناہگار آدمی کیوں کر ایسے معجزے دکھا سکتا ہے؟ بس ان میں اختلاف ہوا۔ ان میں دو طرح کے جو ہیں ان میں تفرقہ ہو گیا، ان میں اختلاف ہوا۔ ایک طرح کے فریسی جو ہیں وہ کہتے کہ یہ آدمی خدا کی طرف سے نہیں ہو سکتا، جو کہ سبت کو نہیں مانتا، اور دوسرے جو ایک گروپ ہے وہ کہتے ہیں کہ کوئی گناہگار آدمی کیسے معجزے ایسے دکھا سکتا ہے کہ ایک جنم کے اندھے کو آنکھیں کیسے دے سکتا ہے۔ 18ویں آیت میں، لیکن یہودیوں کو یقین نہ آیا کہ یہ آدمی اندھا تھا اور بینا ہو گیا ہے، جب تک انہوں نے اس کے ماں باپ کو جو بینا ہو گیا تھا بلا کر ان سے پوچھ لیا کہ کیا یہ تمہارا بیٹا ہے جسے تم کہتے ہو کہ اندھا پیدا ہوا تھا، پھر وہ اب کیوں کر دیکھتا ہے؟ اس کے ماں باپ نے جواب میں کہا، ہم جانتے ہیں کہ یہ ہمارا بیٹا ہے اور اندھا پیدا ہوا تھا، لیکن یہ ہم نہیں جانتے کہ اب وہ کیوں کر دیکھتا ہے، اور نہ یہ جانتے ہیں کہ کس نے اس کی آنکھیں کھولی۔ وہ تو بالغ ہے، اسی سے پوچھو، وہ اپنا حال آپ کہہ دے گا۔ میرے عزیزو، ان فریسیوں کو پھر بھی یقین نہ آیا۔ جتنے لوگ اس اندھے کو ان کے پاس لے کر آئے، انہوں نے گواہی دی کہ یہ بندہ، یہ پہلے اندھا تھا، یہ بھیک مانگتا تھا، یہ جنم کا اندھا ہے، ہم اسے جانتے ہیں۔ انہوں نے ان کا بھی یقین نہ کیا، انہوں نے اس اندھے کا بھی یقین نہ کیا۔ پھر اس کے ماں باپ کو بلایا، ان سے جانچ پڑتال کی، ان کی ساری انویسٹیگیشن کی، اور انہوں نے کہا کہ ہاں، ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ ہمارا بیٹا ہے اور یہ اندھا پیدا ہوا تھا، لیکن اب ہم یہ نہیں جانتے کہ یہ کیسے، اب اس کی آنکھیں کس نے کھولی اور کیسے یہ دیکھ سکتا ہے، کیسے یہ دیکھنا اس کو روشنی مل گئی، کیسے یہ اب دیکھنا شروع کر دیا اس نے۔ یہ تو بالغ ہے، یہ اس کی اتنی عمر ہے کہ یہ اپنا حال خود بتا سکتا ہے، اسی سے پوچھو۔ یہ اس کے ماں باپ نے یہودیوں کے ڈر سے کہا، کیونکہ یہودی ایکا کر چکے تھے کہ اگر کوئی اس کے مسیح ہونے کا اقرار کرے تو عبادت خانہ سے خارج کیا جائے۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، ہم نے یہاں پر پڑھا کہ یہودی جو ہیں وہ ایکا کر چکے تھے کہ اگر کوئی خدا یسوع مسیح کے مسیح ہونے کا اقرار کرے تو ہم اسے اپنے عبادت خانہ سے خارج کر دیں گے، اپنی سوسائٹی سے خارج کر دیں گے، اپنی ہر طرح کے لین دین سے ان کو خارج کر دیں گے، اپنی ہر طرح کی روایت سے ان کو خالی کر دیں گے، ہم کسی قسم کی بھی ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھیں گے۔ جیسے کہ ہم سنتے ہیں کہ بہت سے خاندانوں میں اور بہت سے علاقوں میں اور بہت سے گلی محلوں میں جو کچھ پنچایتیں ہوتی ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو حقہ پانی، یعنی کہ ان کے ساتھ ہر طرح کا برتاؤ جو ہے بند کر دیتے ہیں۔ اس طرح سے یہودیوں نے بھی ایکا کیا تھا کہ اگر کوئی شخص خدا یسوع مسیح کے مسیح ہونے کا اقرار کرے کہ یہ مسیح ہے تو ہم اس کو اپنے عبادت خانہ سے نکال دیں گے، ہر طرح کا تعلق اس سے
سے ختم کر دیں گے، کیونکہ یہ مذہبی لوگ تھے میرے عزیزو، خدا کے پیار سے خالی، خدا کی قدرت سے خالی، خدا کی بخشش سے خالی، خدا کے پیار سے بالکل خالی، کہ خدا اپنے پیار میں گناہگاروں کو شفا دیتا ہے، اپنے پیار میں اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، اپنے پیار میں خدا آسمانی باپ نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی حاصل ہے۔ اس چیز سے وہ خالی تھے، خدا کے پیار سے، خدا کے فضل سے خالی تھے اور خدا کی بخشش سے خالی تھے۔ اس لیے وہ کہتے تھے کہ اگر خدا یسوع مسیح کے اس کا مسیح ہونے کا کوئی اقرار کرے تو ہم اس کو اپنے عبادت خانہ سے خالی کر دیں گے۔ اس واسطے اس کے ماں باپ نے کہا کہ وہ بالغ ہے، اسی سے پوچھو۔ اسی لیے انہوں نے کہا کہ وہ بالغ ہے، اسی سے پوچھو۔ پس انہوں نے اس شخص کو جو اندھا تھا دوبارہ بلا کر کہا کہ خدا کی تمجید کر، ہم تو جانتے ہیں کہ یہ آدمی گنہگار ہے۔ پھر انہوں نے بلایا۔ یہ جو انویسٹیگیشن ہے، جو جانچ پڑتال ہے، وہ الگ الگ، یعنی کہ اس کے ماں باپ کو، جو اندھے کا ماں باپ تھا، ان کو جب بلایا تو سیپریٹلی ان کو الگ جگہ پہ ان کی جانچ پڑتال کی، اور پھر بعد میں جب ان کی جانچ پڑتال کی تو بعد میں پھر اس اندھے شخص کو بلایا اور انہوں نے کہا پس انہوں نے اس شخص کو جو اندھا تھا دوبارہ بلا کر کہا کہ خدا کی تمجید کر، ہم تو جانتے ہیں کہ یہ آدمی گنہگار ہے۔ انہوں نے کہا کہ خدا کی تمجید کر، ہم تو جانتے ہیں کہ جس نے تجھے آنکھیں دی ہیں یہ گنہگار ہے۔ خدا یسوع مسیح کے بارے میں اس نے جواب دیا، اندھے نے جواب دیا، اس نے جواب دیا، میں نہیں جانتا کہ وہ گنہگار ہے یا نہیں، ایک بات جانتا ہوں کہ میں اندھا تھا، اب بینا ہوں۔ اس شخص نے کہا میں یہ نہیں جانتا کہ وہ شخص خدا یسوع مسیح گنہگار ہے یا نہیں، میں صرف ایک بات جانتا ہوں کہ میں اندھا تھا، اب میں دیکھنے لگا ہوں، اب میں بینا ہو گیا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ پھر انہوں نے اس سے کہا کہ اس نے تیرے ساتھ کیا کیا، کس طرح تیری آنکھیں کھولی۔ پھر انہوں نے پھر اس سے سوال کیا کہ اس نے تیرے ساتھ کیا کیا، کس طرح سے تیری آنکھیں کھولی۔ اس نے انہیں جواب دیا، میں تو تم سے کہہ چکا اور تم نے نہ سنا۔ وہ اندھا شخص فریسیوں کو، جو کہ مذہبی رہنما اور خدا کے پیار سے خالی، ان کو کہتا ہے کہ میں تو تم سے کہہ چکا، میں تو تم سے بار بار کہتا ہوں، میں نے تو سب کچھ تمہیں بیان کیا، لیکن تم نے سنا ہی نہیں، کیونکہ تم سننا ہی نہیں چاہتے ہو۔ تم صرف مسیح کو کسی نہ کسی طرح سے پھنسانا چاہتے ہو۔ اس کا مطلب یہ ہے میرے عزیزو کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے مسیح یسوع پر کوئی فتویٰ لگانا چاہتے تھے، کیونکہ وہ خدا کے منصوبے سے خالی، خدا کے پیار سے خالی، خدا کی محبت سے خالی، اور صرف نفرت سے اور غصے سے اور انتقام سے بھرے ہوئے لوگ تھے۔ ہاللیلویہ۔ اس نے کہا کہ تم نے سنا ہی نہیں، تم سننا ہی نہیں چاہتے ہو، تم صرف، کیونکہ وہ سننا چاہتے ہی نہیں تھے، وہ صرف چاہتے تھے کہ ہم کوئی ایسا نقطہ، کوئی ایسی چیز ڈھونڈیں جس سے یسوع کو گنہگار ثابت کر سکیں، جس کو یسوع کو یہ ثابت کر سکیں کہ وہ گنہگار ہے، جس سے کہ یہ ثابت کر سکیں کہ وہ مسیح نہیں ہے، جس سے کہ وہ یہ ثابت کر سکیں کہ وہ خدا کا اکلوتا بیٹا نہیں ہے، جس سے کہ وہ یہ ثابت کر سکیں کہ یہ انسان خدا کی طرف سے نہیں ہے بلکہ شیطان کی طرف سے ہے۔ میرے عزیزو، اس قدر وہ خدا یسوع مسیح سے فریسی اور فقی اور فریسی اور یہودی اس قدر اس سے خدا یسوع مسیح کے معجزوں کی باوجود، مردوں کو زندہ کرنے کے باوجود اس سے نفرت کرتے تھے اور اس کو قتل کرنا چاہتے تھے اور اس کو سزا دینا چاہتے تھے۔ میرے عزیزو، اس قدر وہ خدا کے پیار سے خالی تھے، صرف اپنی روایات سے انہوں نے اپنے دل کو اپنے غصے اور اپنی تعلیمات سے اور اپنے قانون سے بھرا ہوا تھا۔ میرے عزیزو، اس نے کہا کہ تم نے سنا
ने ना सुना, दोबारा क्यों सुनना चाहते हो? क्या तुम भी उसके शागिर्द होना चाहते हो? उस अंधे शख्स ने कहा कि तुम दोबारा क्यों सुनना चाहते हो, बार बार क्यों ये सुनना चाहते हो? क्या तुम उसके शागिर्द होना चाहते हो? वो उसे बुरा भला कहकर कहने लगे कि तू ही उसका शागिर्द है, हम तो मूसा के शागिर्द हैं। उस अंधे शख्स को कहने लगे, बुरा भला कहने लगे, बुरी बुरी बातें कहने लगे, उसको पता नहीं कैसी कैसी बातें कहने लगे, बुरा भला उसकी बेइज्जती करने लगे और उसको कहते कि तू ही उसका शागिर्द बन, हम तो मूसा के शागिर्द हैं, मूसा के शागिर्द हैं। लेकिन खुदा के प्यार से खाली, मूसा के शागिर्द खुदा के प्यार से खाली। हम जानते हैं कि खुदा ने मूसा के साथ कलाम किया है, मगर इस शख्स को नहीं जानते कि कहाँ का है। फरीसियों ने कहा, यहूदियों ने कहा कि हम जानते हैं कि खुदा ने मूसा के साथ कलाम किया है, मगर इस शख्स को नहीं जानते। यहाँ तक कि यहाँ पर उन्होंने इस शख्स को कि खुदा यीशु का नाम भी लेना पसंद नहीं किया, यीशु का नाम भी वो इस शख्स को कि इस शख्स को हम नहीं जानते हैं कि यह कहाँ से है, हालांकि वो खुदा से था, वो खुदा का बेटा है, वो खुदा से पैदा हुआ, अनदेखे खुदा की सूरत, खुदा का कलमा अव्वल और आखिर, इब्तदा और इंतहा, राहत और ज़िंदगी की रोटी और पानी। लेकिन वो कहते कि हम नहीं जानते कि वो जानते कि कहाँ से है, कि ये शख्स खुदा यीशु मसीह कहाँ से है जो मुर्दों को ज़िंदा करता है। उसका पूरा इनकार, क्योंकि उनका दिल नफ़रत से, गुस्से से भरा है। सिर्फ खुदा का कलाम उसमें नहीं है, खुदा का रूह उनमें नहीं है, क्योंकि खुदा की बातों पर वो नहीं कायम रहते हैं। अपने कानून, अपने जज्बात, अपने तौर तरीक़ा से कलाम को देखना, तौरात को देखना, नबियों के सहीफ़ों को देखना अपनी तरह से, और फिर अपनी तरह से उसके ऊपर लोगों को अमल करवाना और उस पर ख़ुद भी अमल करना, ज़बरदस्ती, नफ़रत से, गुस्से से, प्यार से बिल्कुल खाली, ज़बरदस्ती लोगों को कोड़े लगा कर, लोगों को ब्लैकमेलिंग कर के कि हम तुम्हें अपने मजहबी हर तरह के ताल्लुक़ से तुमको दूर कर देंगे। हम जानते हैं कि खुदा ने मूसा के साथ कलाम किया है, मगर इस शख्स को नहीं जानते कि कहाँ का है, जानते ही नहीं, पूरा इनका इनकार कर दिया। और फिर हमने पीछे पढ़ा कि वो एका कर चुके थे कि अगर कोई मसीह के यीशु के मसीह होने का कोई इकरार करे, कि कहे कि वो मसीह है, तो हम उसे अपनी सारी रसूमात से, अपनी इबादत खाना से खारिज कर देंगे। उस आदमी ने जवाब में उनसे कहा, ये तो ताजुब की बात है। उस आदमी ने, उस अंधे आदमी ने, जो कि उससे ज़्यादा दानाई रखता था, अक्ल और दानाई रखता था उनसे ज़्यादा, कि वो कहता है कि ये तो ताजुब की बात है, ये तो हैरानगी की बात है कि तुम लोग नहीं जानते कि वो कहाँ का है। उनसे कहा कि ये तो ताजुब की बात है कि तुम नहीं जानते कि वो कहाँ का है, हालांकि उसने मेरी आंखें खोली। हालेलुया। वो कहता है कि ये ताजुब की बात है कि तुम नहीं जानते कि वो कहाँ का है, हालांकि उसने मेरी आंखें खोली। जन्म के अंधे की आंखें खोली, जन्म के अंधे को आंखें दी। खुदा, मेरे अजीज़ों, हम खुदा के लोग हैं,
خدا نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا۔ کلام کے وسیلہ سے ہی سب کچھ پیدا کیا گیا، اور جو کچھ پیدا ہوا ہے کلام کے بغیر کچھ بھی پیدا نہیں کیا گیا۔ خدا یسوع مسیح جو ہمارا خالق اور مالک ہے، خدا کا اکلوتا بیٹا، دنیا کا نجات دہندہ ہے، اس نے اس شخص کی جو جنم سے آنکھیں نہیں تھی اس کو آنکھیں دیں، اس کی آنکھیں کھولی۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ تعجب کی بات ہے، حیرانگی کی بات ہے کہ تم لوگ جو مذہبی رہنما اپنے آپ کو اتنے بڑے عالم کہتے ہو، تم جو ترائت اور مذہب اور صحیفوں کو پڑھتے ہو، اور تم نہیں جانتے کہ وہ شخص کہاں سے ہے، حالانکہ اس نے میری آنکھیں کھولی۔ ہم جانتے ہیں کہ خدا گناہگاروں کی نہیں سنتا، لیکن اگر کوئی خدا پرست ہو اور اس کی مرضی پر چلے تو وہ اس کی سنتا ہے۔ یہ اندھا انسان کہہ رہا ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ خدا گناہگاروں کی نہیں سنتا، لیکن اگر کوئی خدا پرست ہو اور اس کی مرضی پر چلے تو وہ اس کی سنتا ہے۔ اگر کوئی خدا پرست ہو، خدا گناہگاروں کی نہیں سنتا۔ اگر کوئی خدا پرست ہو، اگر کوئی خدا پرست ہو جو خدا پر ایمان رکھتا ہو اور کسی کے لیے دعا کرے کہ اس کو شفا مل جائے یا اس کی کوئی پرابلم ہے یہ دور ہو جائے، تو خدا اس کی سنتا ہے۔ اگر کوئی خدا پرست ہو اور اس کی مرضی پر چلے تو وہ اس کی سنتا ہے۔ یہ اندھا شخص کہہ رہا ہے ان مذہب کے ٹھیکیداروں کو، اتنی حکمت اس میں، خدا کی حکمت اس میں کہ گناہگاروں کی خدا نہیں سنتا ہے، لیکن اگر کوئی خدا پرست ہو، کوئی خدا پر ایمان رکھتا ہو، کوئی خدا سے پیار کرتا ہو تو خدا اس کی سنتا ہے، یا اس کی مرضی پر چلتا ہو تو خدا اس کی سنتا ہے، اور خدا اس کی جو فریاد ہے، اس کی جو التجا ہے اس کو پورا کرتا ہے۔ ہاللیلویہ! یہ اندھا شخص خدا کی حکمت سے بول رہا ہے۔ میرے عزیزوں، دنیا کے شروع سے کبھی سننے میں نہیں آیا کہ کسی نے جنم کے اندھے کی آنکھیں کھولی ہوں۔ یہاں پر وہ اندھا کہہ رہا ہے میرے عزیزوں کہ دنیا کے شروع سے، جب سے دنیا بنی ہے، شروع سے کبھی بھی سننے میں یہ نہیں آیا کہ کسی جنم کے اندھے کی آنکھیں کسی نے کھولی ہوں۔ خداوند یسوع مسیح، میرے عزیزوں، میں کل سوچ رہا تھا کہ خداوند یسوع مسیح کے جیسا کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح کے جیسا کون ہے؟ میں سوچ رہا تھا کون ہے، کون ہو سکتا ہے؟ پھر میرے دل میں خدا کی حکمت سے، پاک روح کی مدد سے میرے دل میں یہ بات آئی کہ خدا کے جیسا کوئی ہو سکتا ہے؟ کوئی نہیں ہو سکتا ہے میرے عزیزوں، کوئی بھی یسوع کے جیسا نہیں ہو سکتا ہے، کوئی خدا کے جیسا نہیں ہو سکتا ہے میرے عزیزوں۔ دنیا کے شروع سے کبھی سننے میں نہیں آیا کہ کسی نے جنم کے اندھے کی آنکھیں کھولی ہوں۔ ہاللیلویہ! خدا ہی صرف جنم کے اندھے کی آنکھیں کھول سکتا ہے۔ جنم کے اندھے کی آنکھیں صرف خدا ہی کھول سکتا ہے۔ خدا یسوع مسیح، خدا کا اکلوتا بیٹا، دنیا کا نجات دہندہ، صرف وہی کھول سکتا تھا، صرف وہی مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، پھر صرف وہی لنگڑوں کو اور چلا سکتا ہے، صرف وہی جن کے ہاتھ پاؤں سوکھ گئے ہوتے ہیں، ان کے مسلز کام نہیں کرتے، صرف ان کو وہ بحال کر سکتا ہے۔ ہمارے دل اور جگر اور گردوں کو اور جسم کی ہر ایک چیز کو جو نکارا ہوگی، صرف اس کو وہ بحال کر سکتا ہے، ہمیں نہیں دے سکتا ہے۔ ہاللیلویہ! صرف خداوند یسوع مسیح ہی ایسا کر سکتا ہے، خدا کا اکلوتا بیٹا، دنیا کا نجات دہندہ۔ میرے عزیزو، آج بھی اس کے نام سے معجزے ہوتے ہیں۔ ہاللیلویہ! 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 شروع سے جب سے دنیا بنی ہے کبھی نہیں سنا گیا کہ کسی نے کسی جنم کے اندھے کی آنکھیں کھولی ہوں۔ یہ اس کی گواہی ہے اس اندھے کی، جو کہ مذہب سے اتنا واقف نہیں ہے، لیکن خدا نے اسے حکمت بخشی، اس کے اندر خدا کی حکمت ہے، وہ خدا کی بخشش کو جانتا ہے، وہ خدا کے پیار کو جانتا ہے، لیکن جو دن رات تو رات اور
नबियों के सहीफ़ों को अपने तौर तरीके से देखते हैं, अपनी आंखों से देखते हैं, जो कि रूहानी तौर से अंधे हैं, लेकिन वो नहीं समझ सकते। लेकिन ये अंधा, जो जन्म का अंधा, जो राह पर बैठा भीख मांगता था, वो खुदा की रहमत को, खुदा की बख्शिश को, खुदा के फजल को, खुदा के प्यार को जानता है। लेकिन वो नहीं जानते, क्योंकि उनके दिल नफ़रत से, गुस्से से, लोगों को सजाएं देने में भरे हुए हैं, तोहमतें लगाने में। हालेलुया। मेरे अजीज़ों, खुदा यीशु मसीह ने कहा पाक कलाम में कि जब तक तुम किसी के, दूसरों के गुनाह माफ़ नहीं करोगे, तुम्हारे गुनाह भी माफ़ नहीं किए जाएंगे। हमें भी चाहिए हम दूसरों के गुनाह माफ़ करें, किसी के साथ नफ़रत ना करें, किसी की ऐबजोई ना करें, किसी के लिए झूठी गवाही ना दें, किसी को झूठ बोल के किसी गुनाहों में ना फंसाएं, क्योंकि खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि हाँ की जगह पर हाँ और ना की जगह पर ना, इससे ज़्यादा जो कुछ भी है वो बदी से है। मेरे अजीज़ों, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, हाँ की जगह पर हाँ और ना की जगह पर ना। हालेलुया। उन्होंने जवाब में उससे कहा, तू तो बिल्कुल गुनाहों में पैदा हुआ है। उन्होंने गुस्से में खुदा की मोहब्बत से खाली गुस्से में उन्होंने जवाब में उससे कहा, तू तो बिल्कुल गुनाहों में पैदा हुआ है। खुदा यीशु मसीह का इनकार किया उन्होंने कि वो मसीह नहीं है, खुदा का इकलौता बेटा नहीं है। और यहाँ पर वो उस अंधे का भी इनकार करते हैं और उसको बुरा भला कहकर कहते हैं कि तू गुनाहों में पैदा हुआ है। उसके माँ बाप को गुनाहगार कह दिया, उसको गुनाहगार कह दिया और कहा कि तू गुनाहों में पैदा हुआ है। तू हमको क्या सिखाता है, तू हमको क्या सिखाता है। और उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया। तू हमको क्या सिखाता है, खुदा की मोहब्बत से खाली लोग, तू हमको क्या सिखाता है, तू हमें क्या सिखाएगा, तू हमें क्या तू क्या खुदा को हमसे ज़्यादा जानता है। और फिर उसको बाहर निकाल दिया। यीशु ने सुना कि उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया और जब उससे मिला तो कहा, क्या तू खुदा के बेटे पर ईमान लाता है। खुदा यीशु मसीह ने जब सुना कि उस अंधा शख्स जो पहले अंधा था, अब जिसको खुदा यीशु मसीह ने आंखें दी, और फ़की और फरीसियों ने और यहूदियों ने उसको बुरा भला कहकर उसकी जांच पड़ताल करके तो उसे बहुत सी बातें कहकर तो उसे बाहर निकाल दिया। मेरे अजीज़ों, बहुत ही ख़ास बात मैं आपसे करने लगा हूँ कि जब हम बेदीन लोगों में फंस जाएं, जब हमारे कुछ मामलात बेदीन लोगों में, गैर कौमों में, जो कि बेइत्तेकाद हों, जो कि हर चीज़ को शक से देखते हैं, जो कि मुनाफिक हों, उन लोगों के पास जब हमारा कोई मामलात पहुँचे तो आप इस कलाम से समझ सकते हैं कि किस तरह से बेदीन लोग जो खुदा की मोहब्बत से खाली होते हैं, वो किस तरह से चीज़ों की जांच पड़ताल करते हैं और किस तरह से चीज़ों का फ़ैसला करते हैं, लोगों की मामलात को किस तरह से देखते हैं, क्योंकि वो खुदा की मोहब्बत से खाली होते हैं, खुदा की बख्शिश से खाली होते हैं, खुदा के प्यार से खाली होते हैं। और वो दुनिया को अपने तरीके से, अपनी नफ़रती नज़रों से, अपने ही तरीक़ों से, नफ़रती कामों से और बुरे कामों से और सज़ाएं देने में बस वो मसरूफ़ रहते हैं। मेरे अजीज़ों, अक्सर औक़ात हम लोगों दुनिया में सुनते हैं कि लोग कहते हैं इस शख्स को तो कत्ल ही कर देना चाहिए, इसको तो मार ही देना चाहिए, इसका तो ज़िंदा ही नहीं रहना चाहिए। मेरे अजीज़ों, क्या हम जब गुनाह करते हैं तो खुदा हमें उसी वक्त मारता है? हम अगर अपने आप हमारे दिलों को अगर हम जांचें कि हम कितने गुनाहगार हैं, तो फिर हम सिर्फ हमारे रूह के अलावा या हमारे अलावा कोई नहीं जानता कि हम कितने गुनाहगार हैं, और खुदा के अलावा कोई नहीं जानता कि हम कितने गुनाहगार हैं। मेरे अजीज़ों, क्या हम जब हम गुनाह करते हैं, हम अपने लिए बहुत से मौके नहीं तलाश करते या लोगों को ये नहीं कहते कि हमें और मौका दिया जाए ताकि हम अपने गुनाह को या अपनी गलती को सुधार सकें? इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, हमें भी चाहिए खुदा के प्यार से भर जाएं और नफ़रत से ख़त्म हो जाएं
نفرت ہمارے دلوں میں ختم ہو جائے اور خدا کے پاک روح سے بھر جائیں، خدا یسوع مسیح کے پیار سے بھر جائیں، اس کی سچائی سے، اس کے کلام سے بھر جائیں، اور لوگوں کے گناہ کو معاف کریں، ان کو موقع دیں، ان کو سزائیں نہ دیں۔ ہم اپنے بچوں کے ساتھ پیار کریں، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ پیار کریں۔ اگر کوئی شادی شدہ مرد ہے تو اپنی بیوی سے پیار کرے، اگر کوئی بیویاں اپنے شوہروں سے پیار کریں، اپنے ساس سسر سے، اپنے ماں باپ سے پیار کریں، ایمانداروں کے ساتھ محبت سے اپنے آپ کو محبت سے میل ملاپ رکھیں، اور غصے کو اور نفرت کو اور گناہوں کو اپنے آپ سے ہم دور کریں میرے عزیزوں۔ اور جب ہم غیر قوموں میں یا بے دین لوگوں میں گھر جائیں، ہمارے معاملات ان کے پاس ہوں، تو ہمیں خدا کے آگے جھکنا چاہیے میرے عزیزوں، خدا سے یہ التجا کرنی چاہیے، خدا سے یہ اپیل کرنی چاہیے کہ خدا اس شخص کے پاس جو میرا یہ معاملہ ہے، جو میرا یہ کیس ہے، جو میری یہ پرابلم ہے، اس شخص کے پاس ہے، تو میں خدا اس شخص پر رحم کر، اس شخص کے دل کو بدل، تاکہ میرا یہ انصاف تیری حکمت سے کر سکے۔ ہاللیلویا۔ یسوع نے سنا کہ انہوں نے اسے باہر نکال دیا، اور جب اس سے ملا تو کہا، کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ خدا یسوع مسیح نے کہا اس اندھے کو، اس شخص کو جس کو خدا یسوع مسیح نے آنکھیں دی، جس کی آنکھیں کھولی، خدا یسوع مسیح جب اسے ملا تو اسے کہا، کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ کیا تو مجھ پر خدا کے اکلوتے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ اس نے جواب میں کہا، اے خداوند، وہ کون ہے کہ میں اس پر ایمان لاؤں؟ اس نے کہا کہ وہ کون ہے خداوند کہ اس پر میں ایمان لاؤں؟ یسوع نے اس سے کہا، تو نے تو اسے دیکھا ہے، پہلے تو اندھا تھا، تو نے تو اسے دیکھا ہے، اور جو تجھ سے باتیں کرتا ہے وہی ہے، اور جو تجھ سے باتیں کرتا ہے وہی ہے، تو نے تو اسے دیکھا ہے، اور جو تجھ سے باتیں کرتا ہے وہی ہے۔ اس نے کہا، اے خداوند، میں ایمان لاتا ہوں، اور اسے سجدہ کیا۔ ہاللیلویا۔ اس نے کہا کہ اے خداوند، میں ایمان لاتا ہوں، اور اس نے اس کو سجدہ کیا، خدا یسوع مسیح کو سجدہ کیا، خدا کے اکلوتے بیٹے کو سجدہ کیا، دنیا کے نجات دہندے کو سجدہ کیا۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، ہمیں اپنے آپ کو چاہیے کہ ہم خدا کے پیار سے ہم بھر جائیں، خدا کے پاک روح سے ہم بھر جائیں، خدا یسوع مسیح کے کلام سے ہم بھر جائیں میرے عزیزو، بھرے رہیں، پیار سے بھرے رہیں، نفرت سے خالی، غصے سے خالی، گناہوں سے خالی، لوگوں کے ساتھ لوگوں کے گناہوں کو معاف کریں، لوگوں کے اگر کسی کا ہمیں انصاف کرنا پڑے تو ہم خدا کی حکمت سے اس کا انصاف کریں، محبت سے اس کا انصاف کریں، اپنے آپ کو اس شخص کی جگہ پر رکھ کے ہم انصاف کریں کہ ہم اگر اس کی جگہ پر ہوتے تو کیا ہمیں تو اگر ہم اس کی جگہ پہ ہوتے تو کیا ہم رحم کی اپیل نہ کرتے، چاہے وہ دنیاوی عدالت ہو، چاہے ہم خدا کے آگے پیش حاضر ہوئے ہوں۔ اس طرح سے ہمیں دیکھنا ہے میرے عزیزو۔ خدا یسوع مسیح جو دنیا کا نجات دہندہ ہے، خدا کا اکلوتا بیٹا ہے میرے عزیزو، اس پر ایمان لائیں، خدا کے پیار سے بھر جائیں، اور نفرتوں کو اپنے دل کو نفرتوں سے خالی کر دیں، خدا کے فضل سے، خدا کے پیار سے، باپ کی محبت سے اور پاک روح سے بھر لیں اپنے دل کو، اور خدا یسوع مسیح کے کلام سے اپنے آپ کو بھر لیں، تاکہ ہم ہر وقت ایک چلتی پھرتی انجیل بن جائیں، چلتی پھرتی انجیل بن جائیں، چلتا پھرتی خوشخبری بن جائیں، اور لوگوں کو یہ خوشخبری پھیلاتے پھریں کہ خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ اس کلام کے وسیلہ سے خدا یسوع مسیح، خدا باپ کی محبت اور پاک روح کی معموری ہمیں حاصل ہو، ہمیں اور ہمارے گھرانوں کو خداوند برکت دے۔ آمین۔ خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ ہاللیلویا۔ آمین۔